बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आले सय्यिदिना मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे ख्याल के मुताबिक दुनिया में जो सबसे बड़े कामों में से काम है प्रोफेशनल लाइफ के अंदर, वो टीम को बिल्ड करना और उसको डेवलप करना और एक ख़ास ऑब्जेक्ट या टारगेट के लिए उसको लेकर चलना है। चाहे आप कॉर्पोरेट सेक्टर में हो, चाहे आप पब्लिक सेक्टर के अंदर हो, ये एक ऐसा नेसेसरी वस्फ है जो अगर किसी मैनेजर या लीडर के पास नहीं है तो वो बंदा असल में मैनेजर या लीडर ही नहीं है। ये टीम डेवलप करना एक बहुत बड़ा मौजू है और इंशाल्लाह ताला मेरी कोशिश होगी कि मुख्तलिफ इसके जो सब्जेक्ट्स और एरियाज हैं उसके मुतालिक मैं वीडियोस बनाता रहूं। लेकिन आज मैं आपके साथ एक बुनियादी तरीन चीज़ बात कर रहा हूं जिसके मुतालिक मेरा ये यकीन है कि जब तक इसके ऊपर तवज्जो नहीं दी जाएगी, ना टीम सही तौर पे डेवलप की जा सकती है और ना ही कंसिस्टेंट वो परफॉर्मेंस आ सकती है जिससे आपको श्योरिटी हो कि आपके टारगेट्स जरूर अचीव होंगे। मेरी मुराद एक ऐसा एरिया है जिसके मुतालिक कम से कम पाकिस्तान के हवाले से तो मैं जानता हूँ कि काफ़ी हद तक इसके मुतालिक तवज्जो ही नहीं दी जाती, बल्कि यूँ समझ लीजिए कि शायद ये किसी के जहन में आता ही नहीं। मैंने भी अपने और 2.5-29 साल के कॉर्पोरेट सेक्टर के तजर्बात के बाद और मुख्तलिफ जो मेरी ज़िंदगी के एरिया जो ख़ास तौर पे स्पिरिचुअलिटी और एकेडमिक लाइफ में गुजरे हैं, उसकी मदद से इस चीज़ को बहुत रीसेंट पास्ट में जाना है। मेरी मुराद टीम्स का साइकोलॉजिकल टेस्टिंग है। जिस तरीके से कॉर्पोरेट सेक्टर के अंदर या ख़ास तौर पे कंज्यूमर बिजनेस के अंदर कहा जाता है नो योर कस्टमर, कितनी अजीब बात है कि हम नो योर कस्टमर के मुतालिक तो बहुत ज़्यादा तवज्जो देते हैं, लेकिन नो योर एम्प्लॉइज या नो योर कोलीग्स एंड बॉसेस एंड रिपोर्टिंग स्टाफ, इसकी तरफ हमारी तवज्जो तकरीबन है ही नहीं। हालांकि ट्रेनिंग्स की सूरत के अंदर हम कोशिश करते हैं कि हम अपनी टीम्स की इस्तेदाद बढ़ाते जाएं, उनकी काबिलियत में बेहतरी आए, उनकी अप्रोच में बेहतरी आए, लेकिन एक ऐसी चीज है कि जिसको किए बगैर मैं ये समझता हूँ कि अक्सर जो ट्रेनिंग सेंटर्स या ट्रेनिंग सेशंस हैं वो सिर्फ डे ऑफ फ्रॉम द वर्क या एक पिकनिक रह जाते हैं, उसकी वो इफेक्टिवनेस नहीं रह जाती। मामला कुछ इस तरह से हुआ कि अभी एक रीसेंट पास्ट के अंदर मेरी अपनी एक नई असाइनमेंट के अंदर मुझे एक ऐसी जगह पे तजर्बा हुआ कि जहाँ पे मिक्स किस्म की एक एनवायरनमेंट थी। मिक्स एनवायरनमेंट इन टर्म्स ऑफ टारगेट्स एंड ऑब्जेक्टिव्स, कि कुछ लग रहा था कि ये लोग अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, कुछ लोगों के ख्याल था कि यहाँ पे कंप्लेंट्स बहुत ज्यादा आ रही हैं। तो ये क्या वजह है कि क्या स्टाफ ट्रेंड नहीं है? यानी कि नॉर्मली कॉर्पोरेट सेक्टर के अंदर रो पीट के सिर्फ एक ही बात की जाती है कि ट्रेनिंग करा दो, ट्रेनिंग करा दो, लेकिन ये नहीं समझने की कोशिश की जाती कि ट्रेनिंग करानी क्यों है। जिनकी ट्रेनिंग करानी है उनकी ज़हनी इस्तेदाद और काबिलियत क्या है और उससे भी ज्यादा उनकी इमोशनल स्टेट क्या है। तो हुआ ये कि मैंने पहली दफा इस चीज पे इस तरीके से अपने तौर पे तवज्जो दी कि मैंने एक खास किस्म का साइकोलॉजिकल टेस्ट डिजाइन किया जिसकी वजह से मैं नो योर कस्टमर की बजाय नो योर सबॉर्डिनेट्स या कोलीग्स या एम्प्लॉइज को जान सकूं, और जो उसके रिजल्ट्स आए वो मेरे लिए डरा देने वाले थे। डरा देने वाले इसलिए कि हम ऐसे लोगों से पहाड़ जो उनसा है सर कराने की कोशिश कर रहे थे जिनको हाइट फोबिया था। यानी कि ये मिसाल मैंने इसलिए दी कि कोई भी बंदा जिसको हाइट फोबिया हो उसको तो पहाड़ पे लेके जाया ही नहीं जा सकता, और हम हाइट फोबिया वाले लोगों को पहाड़ की चोटी पे खड़ा करना चाह रहे थे। इस साइकोलॉजिकल टेस्ट के रिजल्ट की सूरत में मेरे पास उस तमाम 50-55 लोगों की एक 3 कैटेगरीज आ गई, रेड, येलो और ग्रीन। रेड वो लोग जो एक्सट्रीम साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर या स्ट्रेस के अंदर मौजूद थे, येलो वो लोग जो दरमियान में खड़े थे, यानी कि उनके साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स या स्ट्रेसेस थी लेकिन किसी न किसी तौर पे वो उसको फिलहाल मैनेज कर रहे थे। और इसके अलावा तीसरे ग्रीन वाले वो लोग जो निस्बतन बहुत बैलेंस्ड लोग थे। और इन तीनों कैटेगरीज में से सबसे खौफनाक बात ये थी कि 56% ऑफ द जो स्टाफ था वो बर्न आउट हो चुका हुआ था। मजीद मुझे इस टेस्ट से ये बात पता चला कि ना सिर्फ कि ये बर्न आउट हैं बल्कि ये अपनी नौकरियों से तंग हैं। ये इस सिक या एक टफ इन्वायरमेंट में परफॉर्म करने के लिए अब
اب راضی بھی نہیں ہیں، اور سب سے بڑی بات یہ کہ مسلسل اس انوائرمنٹ میں رہنے کی وجہ سے یا برن آؤٹ کی وجہ سے ان کی سائیکولوجیکل ایشوز کے علاوہ فزیکل سمٹمز بھی آنے شروع ہونے والے ہیں. مینز کہ ان کو کوئی نہ کوئی فزیکل ایلمنٹ شروع ہو جائے گی. اور بدقسمتی سے میرا یہ اندازہ تھرو دس ٹیسٹ صحیح نکلا کہ اسی ٹیسٹ کے درمیان اور اس کے آگے پیچھے بعض لوگوں کے ہارٹ اٹیکس بھی شروع ہو گئے، اور وہ بہت میجر ہارٹ اٹیکس تھے. لیکن میرے لیے ڈرانے والی بات یہ تھی کہ 56% لوگوں کو جو میں دیکھتا تھا تو جو برن آؤٹ کی کنڈیشن ہے، تو اب یہ سمجھ لیجئے کہ 50-55 میں سے کم از کم 30 ایسے لوگ ہیں جو جلد یا بدیر یا اس نوکریوں پہ کلیپس کر کے یہاں سے چلے جائیں گے، یا ان کو بھی ہارٹ کی، معدے کی یا لیور کی یا برین ریلیٹڈ کوئی نہ کوئی ایشو ہو سکتا ہے. یہ بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ میری آپ لوگ سب لوگوں سے درخواست ہے کہ جب بھی آپ ٹریننگ کو شیڈیول کریں، ان چیزوں کو بہتری کرنے کے لیے کارپوریٹ سیکٹر کے اندر کسی کنسلٹنٹ کو بھی لیں تو خدارا ایک کلچر کو ڈیولپ کرنے کی کوشش کیجئے کہ سائیکیٹرسٹ یا سائیکالوجسٹ یا وہ لائف کوچ جو لوگوں کی پرسنل اسیسمنٹ کر سکتے ہیں، ان کی مدد ضرور لیجئے. کہیں ایسا نہ ہو جس طرح میں نے پہلے کہا، آپ پہاڑ کی چوٹی پہ اس بندے کو کھڑا کرنا چاہ رہے ہوں جس کو ہائٹ فوبیا ہو. ہاں، میرے لیے اب آپ کو جاتی دفعہ فوڈ فار تھاٹ دیتا جاؤں کہ اب میں کیا کروں گا، کیونکہ کسی نہ کسی صورت کے اندر اللہ تعالیٰ کی رحمت سے میری جو بہت ساری چیزیں ڈیولپ ہوئی 28-29 سال میں، اس میں ایک ٹیم ڈیولپمنٹ ہے. اور اب میرے اپنے بنائے ہوئے نیورو اسپرچولیٹی میتھڈولوجی کی وجہ سے میں کافی حد تک یہ بات سمجھ رہا ہوں کہ کیسے ہائی پرفارمنگ ٹیم کو بنایا جائے، اور ہائی پرفارمنگ ٹیم ایسی ہو جو مینٹلی کسی سکنس یا ڈس آرڈر یا ایشو کا بھی شکار نہ ہو. تو اب میں کروں گا کیا کہ مجھے تھوڑی محنت زیادہ کرنی پڑے گی. میں ان تمام ٹیم ممبر اور خاص طور پہ وہ لوگ جو ریڈ کیٹیگری کے لوگ ہیں، ان کے ساتھ 1-to-1 بیٹھ کے ان کے ساتھ نیورو پلاسٹیسٹی کو ذہن میں رکھتے ہوئے کچھ ان کی انوائرمنٹ میں، ورکنگ انوائرمنٹ میں، ان کے گھروں کے متعلق ان کو مشورے دوں گا تاکہ ان کی انوائرمنٹ کی تبدیلی ان کی سوچ میں تبدیلی لائے. اس کے علاوہ اسپرچولیٹی کے پارٹ کے اندر چاہے میں ان کو کچھ پڑھنے کے لیے بتاؤں، چاہے کسی مراقبے کی ایکسرسائز بتاؤں، چاہے کسی ایک تھاٹ پہ ارتکاز کی چیزوں کے بتاؤں، یہ کر کے میں ریڈ کیٹیگری کو یلو کی بجائے انشاءاللہ تعالی اس کو گرین پہ لاؤں گا. لیکن یہ میرا لانا یا لانے کا طریقہ کار کیوں ممکن ہو سکا کہ جب میں جان سکا کہ یہ ٹیم کے ساتھ اصل میں ایشو ہی کیا ہے. انفارچونیٹلی بہت سارے لوگ اپریزل کے وقت یا سارا سال جو لو پرفارمنگ لوگ ہیں، یا وہ لوگ جو کسی زمانے میں بہت اچھا پرفارم کر رہے تھے، اچانک ان کے جو ایشوز ہیں ڈیولپ ہوئے اور وہ لو پرفارمر بن گئے ہائی پرفارمر سے. بدقسمتی سے نہ ایچ آر، نہ کوئی باس، نہ کوئی ٹرینر اس بات کو مد نظر رکھتا ہی نہیں. تو میں آپ لوگوں کے ساتھ یہ چیز اس نظریے سے شیئر کر رہا ہوں کہ میری درخواست ہے کہ کسٹمر کو جاننے سے پہلے ان لوگوں کو جانیے، ان کو بہتر کیجئے جنہوں نے کسٹمرز کو ڈیل کرنا ہے. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.